बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आप भी गुर्बत से तंग आ चुके हैं? सूरत कौसर का बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा नमाज फ़जर के बाद सिर्फ 3 दिन पढ़ें। सूरत कौसर के क्या फ़ज़ाइल हैं, इसका वजीफ़ा करने का क्या फ़ायदा है, ये सूरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किस मौका पर नाज़िल हुई, इसकी क्या फ़जीलत है और इसका ज़िक्र करने से अल्लाह पाक इस दुनिया में क्या बरक़ात नाज़िल फरमाते हैं और आखिरत में इसका क्या अजर व सवाब रखा है, वो सारे फ़ज़ाइल व बरक़ात आज हम आपको बताएंगे। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है जिसके बारे में मशहूर यही है कि ये सूरत मक्की सूरतों में से है। तो प्यारे नाज़रीन, जिस वक़्त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबज़ादे हज़रत कासम रदियल्लाहु ताला अन्हु का बचपन में इंतकाल हुआ तो कुफ़ार मक्का ख़ास करके आस बिन वाइल आपको अबतर कहकर ताने देने लगा। अबतर का मतलब जिसकी नस्ल आगे ना चले, यानी जिसका कोई लड़का ना हो। उस पर अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्मीनान के लिए ये सूरत नाज़िल फरमाई कि आपको तो अल्लाह ताला ने एक ऐसी अजीम नेमत से नवाजा है किसी नबी या रसूल को भी नहीं अता की गई। हज़रत अनस बिन मालिक से नकल की है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा थे। इतने में आपको कुछ ऊँग सी तारी हुई, फिर आपने मुस्कुराते हुए सर मुबारक उठाया। बाज़ रवायात में लोगों ने पूछा कि आप किस बात पर तबस्सुम फरमा रहे हैं, और बाज़ में आपने ख़ुद लोगों से फरमाया कि इस वक़्त मेरे ऊपर एक सूरत नाज़िल हुई। फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर सूरत कौसर पढ़ी। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, जानते हो कि कौसर क्या है? लोगों ने अर्ज़ किया कि अल्लाह और उसके रसूल को ज़्यादा मालूम है। फरमाया, वो एक नहर है जो मेरे रब ने मुझे जन्नत में अता की है, जिसमें बहुत खैर है, और वो हौज़ है जिस पर मेरी उम्मत क़यामत के रोज़ पानी पीने के लिए आएगी। अब बात करते हैं इसके पढ़ने पर हमें अजर व सवाब कितना है, इसके पढ़ने पर आखिरत में हमारे लिए क्या ख़जाना है, और दुनिया में इसके पढ़ने की बरकत से अल्लाह पाक क्या क्या हाजात इंसान की कबूल फरमाते हैं। तो प्यारे दोस्तों, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स कुरान पाक का एक हरफ पढ़े उसको 10 नेकियों के बराबर नेकी मिलती है। ख्याल रहे कि अलिफ लाम मीम एक हरफ नहीं है, बल्कि अलिफ लाम और मीम 3 हरूफ हैं। लिहाजा इतना पढ़ने से 30 नेकियां मिलेंगी। इस छोटी सी सूरत के 108 अल्फाज हैं, जिसको सिर्फ एक बार पढ़ने से अल्लाह पाक 10,800 नेकियां नामामाल में लिख देते हैं। और अगर इस सूरत को दिन में 33 बार पढ़ा जाए तो कुल हरूफ की तादाद 3,564 बनती है, और फिर इन हरूफ पर नेकियां 35,640 बन जाती हैं, वो भी 10 मिनट के ज़िक्र से। तो प्यारे दोस्तों, सोचें क़यामत के दिन सिर्फ एक नेकी से जन्नत या जहन्नम का फ़ैसला होना है। ये कितना बड़ा ज़ख़ीरा है जो हम चलते फिरते उठते बैठते और हम काम कर रहे होते हैं तो हमारी ज़ुबान तो खामोश होती है, और अगर इस सूरत कौसर को पढ़ने में लगा दें तो कितना बड़ा नेकियों का ज़ख़ीरा हम जमा कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप रोज़ाना सुबह 33 बार सूरत कौसर को पढ़ने का मामूल बनाएंगे तो इससे आपको दुनिया में जो फ़ायदे मिलेंगे, इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि जो भी जायज़ दुआ अल्लाह पाक से मांगी जाएगी वो पूरी होगी और कबूलियत का शर्फ हासिल होगा। आपकी जो भी सुबह के वक़्त हाजत होगी वो अल्लाह पाक पूरी फरमा देंगे। आपकी कोई भी हाजत हो तो 33 बार सूरत कौसर के पढ़ने को अपना मामूल बना लें। 10 दिन आप मुसलसल करते रहें, इंशाअल्लाह आपके पढ़ने से आपकी हर तरह की हाजात पूरी हो जाएगी। आप चाहें ये वजीफ़ा अपनी शादी के लिए कर रहे हैं, आपकी शादी नहीं हो रही तो आपको इसमें भी कामयाबी मिलेगी। आप बेरोज़गार हैं, आपको कोई काम नहीं मिल रहा, तो आपके लिए भी ये वजीफ़ा बेहतर है।
آپ کے دشمن ہیں تو آپ ان سے چھٹکارا پانے کے لیے بھی تو آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، مقصد ہو، آپ اس وظیفے کے ذریعے اپنا مقصد پورا کر سکتے ہیں۔ آپ نے صرف 10 دن اس وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ انہی 10 دنوں میں آپ کو بہت اچھی خوشخبری ملے گی۔ میرا یقین ہے کہ جو شخص بھی اپنے دل میں جو بھی حاجت لے کر سورۃ کوثر کو روزانہ 33 بار پڑھے گا اور پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے، تو پھر نمازوں کی پابندی کرتا ہے، تو اللہ پاک اس کی جو بھی حاجت ہوتی ہے وہ 10 دنوں میں ضرور پوری فرما دیتا ہے۔ تو پیارے دوستو، آپ سے بھی یہ امید کرتے ہیں کہ آپ روزانہ سورۃ کوثر کو پڑھنے کا معمول بنائیں گے۔ ایک اور سورۃ کوثر کا بہت ہی پاورفل وظیفہ، آپ نے یہ وظیفہ صرف 3 دن کرنا ہے۔ صرف 3 دن کے اندر اندر آپ کی جو بھی بڑی سے بڑی حاجت ہوگی، جس بھی مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھو گے، آپ کا وہ مقصد انشاءاللہ 3 دنوں کے اندر اندر پورا ہو جائے گا۔ آپ کا مقصد کوئی بھی ہو، آپ کی حاجت جتنی مرضی بڑی ہو، آپ کی پریشانی کوئی بھی ہو، آپ جس بھی مقصد کے لیے اس وظیفے کو پڑھو گے، آپ کا وہ مقصد انشاءاللہ 3 دنوں کے اندر اندر پورا ہو جائے گا۔ آپ نے یہ وظیفہ جمعرات، جمعہ اور ہفتہ 3 دن میں یہ وظیفہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ کرنے سے آپ کی ہر جائز حاجت، آپ کی بڑی سے بڑی پریشانی ختم ہوگی۔ آپ چاہے یہ وظیفہ اپنی شادی کے لیے کر رہے ہیں، آپ کی شادی نہیں ہو رہی، اس کے لیے کر رہے ہیں، آپ کو اس میں بھی کامیابی ملے گی۔ آپ بے روزگار ہیں، آپ کو کوئی کام نہیں مل رہا، تو آپ اس کے لیے بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ کے دشمن ہیں جن سے چھٹکارا پانے کے لیے آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ کسی کے دل میں اپنی محبت پیدا کرنی چاہتے ہیں تو اس عمل کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، کوئی بھی مقصد ہو، آپ اس وظیفے کے ذریعے اپنا مقصد پورا کروا سکتے ہیں۔ آپ نے صرف 3 دن اس وظیفے کو کرنا ہے اور انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر آپ کا ہر مقصد پورا ہو جائے گا۔ اس وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے درود شریف لازمی پڑھیں۔ آپ نے وظیفہ کس طرح کرنا ہے؟ آپ نے سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ سورۃ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے۔ یہ سورت قرآن پاک کے 30ویں پارے میں ہے۔ آپ نے جمعرات کو یہ وظیفہ کرنا ہے اور ہفتے کو یہ وظیفہ ختم کرنا ہے۔ 3 دن آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ جمعرات کے دن آپ نے نماز فجر کے بعد اول و آخر درود شریف پڑھ لیں۔ آپ نے 129 دفعہ سورۃ کوثر پڑھ لینی ہے۔ صبح نماز فجر پڑھ کر اس وظیفے کو کریں، پھر نماز عصر کے بعد اس وظیفے کو کریں۔ پہلے اول و آخر درود شریف پڑھ لیں، پھر درمیان میں 129 بار سورۃ کوثر پڑھ لیں، اور اسی طرح ہی آپ نے نماز عشاء کے بعد اسی ہی روٹین سے آپ یہ وظیفہ کریں گے۔ اسی طرح 3 دن آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، کوئی بھی مقصد ہو، اس کو ذہن میں رکھ کر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ وظیفہ کرتے وقت پورا دھیان آپ کا وظیفے پر ہونا چاہیے۔ دل میں کوئی شک نہ لے کر آنا کہ پورا دھیان وظیفے پر رکھ کے آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ کی اللہ تعالیٰ سے مانگی ہر دعا قبول ہوگی۔ اس وظیفے کو پڑھنے کی ہر بھائی اور بہن کو اجازت ہے۔ اس کو پڑھنے کی کسی سے بھی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اس وظیفے کو لازمی شیئر کریں۔ اس کے علاوہ سورۃ کوثر کو آپ نوٹ پر دم کر کے اپنی جیب میں ڈال لیں۔ انشاءاللہ اس سے آپ کو غیب سے رزق عطا ہوگا۔ پیارے دوستو، یہ سورۃ کوثر کا وظیفہ ہے، بہت ہی پیارا وظیفہ ہے۔ یہ صرف 3 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں جو آپ کو مل سکتے ہیں، تو کوشش کر کے آپ نے یہ عمل شروع کر دینا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے اور ہماری ہر جائز حاجت کو پورا فرمائے، اور قرآن پاک پر عمل کرنے اور اس کو سمجھنے کی توفیق دے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ احسن الجزا۔